पाकिस्तान में बेशतर तालीमी मसाइल हैं, आज हम उन पर बात करेंगे। और सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ 26 मिलियन से ज़ायद बच्चे तालीम से महरूम हैं। तो नाइजीरिया के बाद दूसरा बड़ा मुल्क है जहाँ बच्चे तालीम से महरूम हैं। पाकिस्तान में 63% लिटरेसी रेट है, बलूचिस्तान में 45% और सिंध में 40% और पंजाब में 21% बच्चे तालीम से महरूम हैं। और हर 5 में से एक बच्चा तालीम से महरूम है, और जहाँ लड़कियों की बात है वहाँ 3 में से एक लड़की तालीम से महरूम है। हमारे यहाँ तरजीह दी जाती है कि मदर लैंग्वेज को पढ़ाया जाए, फर्स्ट से लेकर इंटरमीडिएट तक पढ़ाई जाती है। और ये हमारे यहाँ एक मुकातला है, या ये हमारी एक ख्याल है कि मदर लैंग्वेज से ही बच्चा सीख पाएगा। और हाँ, सीख सीख भी सकता है, लेकिन और जो भी हम तरक्की करते हैं वो मदर लैंग्वेज से करेंगे। हालांकि ये गलत है, हम मदर लैंग्वेज से ही तरक्की करना इतना नामुमकिन है। अब देखें, जिस तरह मैं हूँ, मैं घर में 3 ज़बान बोलता हूँ, तो फिर जो उसके बाद मुझे सिंधी सीखनी पड़ती है, और उसके बाद मुझे उर्दू सीखनी पड़ती है, और अब जो यूनिवर्सिटी में जाकर मुझे अंग्रेज़ी सीखनी पड़ती है। ये इतने मसाइल हैं, 4-4 ज़बानें सीखनी पड़ती हैं। और उसके बाद हम जो दीगर जो किताबें हैं, अंग्रेज़ी की किताबें, उनको मादरी ज़बान में तर्जुमा कर लेते हैं। तो इस तर्जुमा करने से हम सोचते हैं कि हम तरक्की कर पाएंगे। हालांकि हम देखते हैं, जब तरक्की का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो हमारा ख्याल मगरबी ममालिक की तरफ जाता है। वहाँ भी दीगर ज़बानें पढ़ाई जाती हैं, जिस तरह जर्मनी में फ़ारसी पढ़ाई जाती थी और फ्रांस में अरबी भी पढ़ाई जाती थी, और ये होता था। अब मदर लैंग्वेज के बगैर भी आप तरक्की कर सकते हैं, इन ममालिक ने किया कि अब ये सवाल उठाएंगे, यार चाइना और जापान तरक्की कर रहे हैं, लेकिन जापान में वहाँ होमोजेनियस है, वहाँ एक ही ज़बान इस्तेमाल होगी, ठीक है। और जहाँ चाइना की बात है, जहाँ आज भी चाइना में 400 मिलियन से ज़ायद लोग हैं जो अंग्रेज़ी ज़बान सीख रहे हैं। और दूसरा, जहाँ आप मगरब की बात करते हैं, वहाँ क्या हुआ कि चर्च को रियासत से अलग कर दिया गया, तो वहाँ तनकीदी शऊर को परवान चढ़ाएगी, लोगों को हौसला अफजाई की गई कि आज़ाद अफ़कार के सोचें। तो इस वजह से वहाँ लोगों ने तरक्की किया। और हमारे यहाँ अभी तक क्या कहते हैं, मज़हब को रियासत से अलग नहीं किया गया है, वो दोनों इकट्ठे चल रहे हैं। और हमारे यहाँ पाकिस्तान में तालीम पर 1% से कम GDP है जो तालीम पर खर्च होती है। तो यहाँ हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ का जो सिस्टम है, यूनिवर्सिटीज़ में हमारे यहाँ याददाश्त का पेपर होता है हर 6 माह के बाद या 4 माह के बाद कहीं यूनिवर्सिटीज़ में होता है, ना कि आपकी विजडम का पेपर होता है। जो अच्छे नंबर लेके आता है उनके ऊपर जज किया जाता है, आप कितने पढ़े लिखे हो, आप कितने होशियार हो। और यहाँ हमारे यहाँ क्रिटिकल थिंकिंग है ही नहीं, यहाँ क्वेश्चन आपको नहीं करना सिखाया जाता, आप क्वेश्चन करें क्लास में आकर। अगर कोई क्वेश्चन करता है तो उनकी हौसला शक्नी की जाती है कि आप सवाल न करें, कहते हैं कि आप मेरे जॉब खतरे में डाल देंगे। और एक बार तो मैंने कह दिया था क्लास में, मोहम्मद गजनवी लुटेरा है, तो टीचर ने कह दिया कि आप कुछ ख्याल किया करें। और यहाँ सवाल नहीं करना सिखाया जाता। और दूसरा ये कि यहाँ किताबें पढ़ने का कोई सिस्टम नहीं है। इवन यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर हैं, वो ज़्यादातर किताबें नहीं पढ़ते हैं। अगर कोई किताब पढ़ता है कि आप इस दौर में किताबें पढ़ रहे हैं, AI का दौर है। और जो टीचर्स हैं, जो तालीम में जो और जो टीचर्स हैं यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, वो मज़हब की प्रचार करते हैं या अपनी पॉलिटिकल पार्टी की प्रचार करते हैं। कई बार तो क्लास में एक टीचर ने मेरे सामने इमरान खान को शैतान खान कह दिया, तो मैंने कहा सर आप शैतान खान नहीं कह सकते, और आप में और जो बाहर बैठे हैं उन लोगों में फ़र्क कौन सा रह जाएगा अगर आप ये ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। हर कोई आकर अपनी पार्टी को या कोई रिलीजियसली जो भी उनका अकीदा है उनको प्रमोट करता रहता है। और दूसरा, हमारे यहाँ तालीमी मसाइल, अब गाँव देहात को हम देखते हैं, जहाँ मैं आया हूँ अमरकोट से, वहाँ आज भी हमें बोर्ड पे पढ़ाया जाता है, वहाँ कोई टेक्नोलॉजी नहीं है। जहाँ मेरा ताल्लुक है वहाँ अमरकोट से ताल्लुक है, वहाँ आज भी बोर्ड पे पढ़ाया जाता है, वहाँ फर्श पे बैठे होते हैं, कोई टीचर आता है 9-10 बजे आता है, 12-1 बजे छुट्टी कर लेता है। वहाँ तालीमी मसाइल, वहाँ कोई किसी को पूछने वाला नहीं है। अब यहाँ इस्लामाबाद में मैं तकरीबन 30 से 35 लोगों को जानता हूँ जो यहाँ सिंध में टीचर्स हैं, और यहाँ आकर किसी कमीशन की तैयारी करें। खुदा न खास्ता कल अगर ये कमीशन पास कर लें तो फिर ये मुल्क के क्या हालात होंगे। तो ये सूरत हाल होती है टीचर्स की, और आज भी बच्चे फ़र्श पर बैठकर सर्दी में पेपर देते हैं, तो हम उनसे वही रिज़ल्ट एक्सेप्ट करते हैं जो बीकन हाउस या कोई दीगर यूनिवर्सिटी या कॉलेज में कोई बच्चा पढ़ रहा है। और दूसरा, यूनिवर्सिटीज़ में अटेंडेंस का मसला है। आपको 75% अटेंडेंस लाजिम रखनी है। जो लाहौर में जो इंसिडेंट हुआ था, वो जो लड़के ने खुदकुशी की थी, वो इसी वजह से खुदकुशी की थी कि अटेंडेंस उसकी कम थी। बाकी अटेंडेंस, आप आओ, टीचर क्लास में पढ़ा रहा है या नहीं पढ़ा रहा, वो एक अलग बात है। वो आए, आपकी अटेंडेंस हो गई, बस ठीक है, 10-15 मिनट वो बैठा, आपके साथ बात की। और कुछ तो टीचर्स आते हैं, कुरान पाक की तिलावत होती है, होनी भी चाहिए, मदरसों में होनी चाहिए, बल्कि यूनिवर्सिटी में जो आपका सब्जेक्ट है वो पढ़ाया जाए। तिलावत होती है, उनके बाद तर्जुमा होता है, फिर उनकी तफसील होती है, बस आधा घंटा इसमें गुजर जाता है, फिर थोड़ा सा बहुत पढ़ाया जाता है, लिखाया जाता है। तो एक बार ये क्लास में ये हुआ कि टीचर को मैंने कहा कि आप क्रिटिकल पढ़ाएं, बट सर ये तो आप लिखा रहे हैं।
تو حالانکہ وہ کریٹیکل نہیں پڑھاتے تھے، تو پیپر میں سوال آ گیا کہ آپ کریٹیکل ایلیویٹ کریں. میں نے کہا یہ عجیب بندہ ہے، خود کلاس میں کریٹیکل نہیں پڑھاتا، ہمیں کہتا ہے کہ آپ کریٹیکل ایلیویٹ کریں. اور دوسرا یہ نمبرز کے اوپر گیم ہوتی ہے، جو جتنا رٹا مار سکتا ہے وہ اتنے اچھے نمبر لے سکتا ہے. آپ کو پیپر کی رات سے پہلے 2 دن پہلے آپ کو نوٹس مل جاتے ہیں PDF. آپ جتنا اچھا رٹا مار سکتے ہیں آپ اتنا اچھا نمبر لے سکتے ہیں. اور ٹیچر سے سوال نہیں کیے جاتے. اور ٹیچر سے ایک بار تو میں نے کلاس میں ٹیچر سے سوال کیا تو ٹیچر آ کے مجھے کہتا ہے یار تم باہر آ کر مجھے سوال کیا کرو. تو ایک بار ہمارے دوست کہہ رہے تھے کہ کسی ٹیچر سے میں نے سوال کیا کہ رافال کے بارے میں پڑھا رہا تھا کہ 5th جنریشن. تو اس نے پوچھا کہ یار یہ 5th جنریشن آپ کیوں کہہ رہے ہیں. تو اس کے ہاتھ میں ایک نوکیا موبائل تھا، ایک iPhone تھا، کہ یہ نوکیا ہے یہ نوکیا ہے 1st جنریشن اور iPhone ہے 5th جنریشن. یہ صورتحال ہوتی ہے. اور یہاں 8 سیمسٹر پڑھائے جاتے ہیں، حالانکہ اتنے 8 سیمسٹر کا سلیبس ہی نہیں ہوتا، اور 4 یا 5 سیمسٹر ہونے چاہیے تاکہ تعلیم مکمل کی جائے. اور دوسرا یہاں ٹیچرس، ایک تو میں نے ٹیچرس دیکھے ہوئے ہیں کہ آپ برقع کیوں نہیں پہن کے، آپ اس طرح کی ڈریسنگ کیوں نہیں کر کے آئے. وہ کام نہیں ہے ٹیچرس کا، آپ کو پڑھانا ہے آپ پڑھائیں، آپ ڈریسنگ کس طرح کر رہے ہیں. اور دوسرا ہمارے یہاں اسمبلیز ہوتی ہیں، صبح تقریباً 7:30 بجے 8 بجے اسمبلیز ہوتی ہیں. آپ کو لازم پہنچنا ہے، اگر آپ نہیں پہنچ سکتے تو آپ کو مرغا بنایا جاتا ہے. حالانکہ میں بھی مرغا بنا ہوں. یہ اتنی صورتحال خراب ہوتی ہے. آپ اسمبلی میں پہنچے، اس کے بعد آپ وہاں کھڑے ہوں، آپ کو ادھر ادھر نہیں دیکھنا ہے. اور بہت زیادہ دیگر مسائل ہیں. ٹیچرس کو اتنی ٹریننگ دی جاتی ہے آپ کس طرح پڑھائیں. وہ آتے ہیں، وہ بھی وہی سلائڈ سے پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور ہم جو اسٹوڈنٹس ہیں وہی فون سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. نہ ہی کوئی کریٹیکل تھنکنگ، نہ ہی کوئی آپ کو سوال کرنا سکھایا جاتا ہے. اور بہت زیادہ دیگر مسائل ہیں. یہاں نہ ہمارے اتنی اچھی کالجز ہیں، نہ اتنی اچھی یونیورسٹیز ہیں، نہ اتنا اچھا انفراسٹرکچر ہے کہ بچہ تعلیم اچھے سے حاصل کر سکے. اور ہم وہی بچے سے ایکسیپٹ کر رہے ہیں وہ تعلیم آکسفورڈ والی، وہ اس سے رزلٹ وہ دیگر ایکسیپٹ کر رہے ہیں. اور یہاں جب تک میں نے مادری زبان کی وہ بات کی، اب دیکھیں، اب کچھ دوستوں کو یہ برا لگے گا کہ یہ میں اس پہ کرٹیسائز کر رہا ہوں. اب دیکھیں، کچھ دوست جو ہمارے تھے وہ انٹرمیڈیٹ تک سندھی زبان میں پڑھے یا پنجابی زبان میں پڑھے یا کسی اور زبان میں پڑھے. تو جب وہ یونیورسٹیز میں آتے تو انہیں دقت ہونی پڑتی ہے. وہ انگریزی سیکھتے ہیں، ان کے بعد اردو بھی. حالانکہ کچھ تو ہمارے یہاں دوست ہیں وہ تو جینڈر ہی چینج کر دیتے ہیں، ان کی اتنی اردو بھی اچھی نہیں ہے کہ تم یونیورسٹی جاتی ہو، مینس جاتے ہو کو جاتی ہے کہہ دیتے ہیں، جاتی ہے کو جاتا ہے کہہ دیتے ہیں. مینس اتنے مسائل ہیں ہمارے یہاں، لینگویجز کے مسائل. اگرچہ آپ کو کچھ پڑھانا ہے، کوئی ایک ہی زبان منتخب کی جائے تو وہ ان میں آسانی سے پڑھا جائے. باقی ٹیچرس کو ٹریننگ لازمی دی جائے کہ وہاں اتنی ریسٹرکشنز نہ ہو. ایک قسم کا پابند بنا دیا جاتا ہے کہ آپ کو یہ کرنا ہے تو یہ کرنا ہے بس. اور آپ کی گاؤں دیہات میں جہاں سے پڑھ کے آیا ہوں، وہاں آپ کو ایک تو ٹیچرس آپ کو ٹک لگا کے دیتے ہیں، یہاں سے فرسٹ کوسچن یہاں سے لے کے یہاں تک ہے، سیکنڈ اتنا، یہاں سے یہاں تک ہے، آپ فیر کاپی بنا کے آئیں. اور باقی کچھ پڑھا رہے نہ پڑھا رہا ہے اس سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ کی فیر کاپی مکمل ہے تو ٹھیک، ویل اینڈ گڈ، ادروائز اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور جہاں تک میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گاؤں دیہات میں آج بھی 9 بجے اسکول شروع ہوتی ہے، 12-1 بجے ختم ہو جاتی ہے. اور نہ ہی کوئی کیمسٹری، نہ ہی بایولوجی ایسے سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں، نہ اتنی وہاں ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ہر کوئی اپنا سسٹم لگایا ہوا ہے. اور تو کچھ گاؤں دیہات میں 5-5 6-6 اسکولس بنائی ہوئی ہیں، کیونکہ ہر ایک چودھری کی اپنی چلتی ہے، وہ اس نے اسکول بنا دی گئی. آدھے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں، آدھے بچے وہاں پڑھ رہے ہیں. باقی ایک ہی اسکول بنایا جائے گاؤں میں دیہات میں، کہیں دیکھ کر ایک ہی اسکول بنایا جائے جہاں جتنے وڈیرے ہوتے ہیں اتنی ہی ان وڈیروں کے خاندانوں کے نام پر جو مردے ہو گئے انہوں کے نام کے اوپر اسکولیں بنائی ہوئی ہیں کہ اس اسکول میں اتنے بچے ہونے چاہیے، اس میں اتنے ہونے چاہیے. باقی ہر کوئی اپنے ایک اثر نظر کے تحت جتنے آپ کے انڈر کنٹرول لوگ آتے ہیں وہ آپ اس اسکول میں پڑھ رہے ہیں، اس میں نہیں پڑھ رہے ہیں. یہ غلط ہے. ایک اسکول ہونا چاہیے، وہاں سارے آ کر پڑھیں اور وہاں کا ماحول اچھا بن جاتا ہے. اب دیکھیں، کسی ایک اسکول میں اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں 300، تو وہاں ٹیچر ہیں 8-9، کسی کو کوئی سبجیکٹ. اب دیکھیں، میں جہاں اسکول پڑھا ہوں وہاں ایک ٹیچر تھا، سندھی کا ٹیچر تھا، لیکن ہمیں پڑھاتا تھا انگریزی پڑھاتا، میٹرک. یہ صورتحال ہے. تو ہر کوئی سبجیکٹ اسپیشلسٹ نہیں ہے، ہر کوئی چورن ہی بیچ رہا ہے اپنا. تو برائے کرم یہ تعلیمی بہت زیادہ دیگر مسائل ہیں، اور یہاں جہاں تک کوئی خیال نہیں دے رہا، کوئی دھیان نہیں دے رہا، اور ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جائے.